Dynamic Success the Junior College. Enter to win. Masters in MPC and BPC. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नज़ाल एक अहम खबर पर। आज की हमारी अहम खबर है तहरीक मुस्लिम शब्बान को लेकर, क्योंकि तहरीक मुस्लिम शब्बान के ऑफिस में जो है एक प्रेस मीट मुनक़िद की गई थी, जिसमें उस्मानिया हॉस्पिटल और चार मीनार हॉस्पिटल यानी चार मीनार तिब्बी हॉस्पिटल का भी जिक्र किया गया, क्योंकि तारीखी इमारतें हैं। चार मीनार हॉस्पिटल की जो स्टैचू यानी जो बिल्डिंग बनी हुई है उसको लेकर और उस्मानिया हॉस्पिटल की पुरानी बिल्डिंग को लेकर ये प्रेस मीट मुनक़िद की गई थी। वहीं पर मुश्ताक मालिक का ये कहना है कि तारीखी इमारतें अगर तोड़ देंगे तो हम जो है एक तहरीक चलाएंगे, चलो उस्मानिया हॉस्पिटल कर एक रैली निकालेंगे, इस तरह से मुश्ताक मालिक ने कहा। अब इस तरह के जो है तारीखी इमारतें दोबारा बन तो नहीं सकती, लेकिन जो है उसको गिराने की सोच रही है और हुकूमत। वहीं पर हमारे हैदराबाद के MP बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने भी जो है ये कहा था कि उस बिल्डिंग को गिरा देना चाहिए, नई बिल्डिंग बनाना चाहिए ताकि पेशेंट्स को काफ़ी सहूलतें हो। तो बहरहाल जो भी हो, हुकूमत ने ठान ली है कि अब ये इमारतों को गिराया जाएगा, तो जाहिर सी बात है गिरा देंगे। तो आइए तहरीक मुस्लिम शब्बान के प्रेसिडेंट मुश्ताक मालिक क्या कहते हैं वो हम आपको दिखाते हैं। वहाँ जाके जमीन भी देखे, पसंद भी करके आ गए, फिर उसके बाद जो है मंसूबे बन रहे थे, मगर एक हमारे जो चीफ जस्टिस हैं वो माने नहीं, बोले कि नहीं ये स्ट्रक्चर हम देने के बाद आज अगर आप देखते हैं हाई कोर्ट, जो पुराने हमारे फोटोग्राफ्स थे उसको और आज के फोटोग्राफ्स को आप सामने रखें तो पता ये चलता है आपको कि कंप्लीट स्ट्रक्चर जो पहले बना हुआ था उसी तरीके से उसको रेस्टोर किया गया। तो जब हम ये सिखाया गया, जब हमको ये पढ़ाया गया कि जब आपकी मर्जी अगर है तो रेस्टोर हो सकता है, तो मेरा छोटा सा सवाल गवर्नमेंट से ये है कि ये अपने जो हॉस्पिटल है जिसको तोड़ने की फिक्र कर रहे हैं आप लोग, वो क्यों नहीं रेस्टोर। शोबे फ़िक्र अमल तहरीक मुस्लिम शब्बान की जानिब से एक मुज़ाकिरा रखा गया था। उस्मानिया हमारी तहज़ीब और तमद्दुन की निशानी। बहरहाल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने परसों जो कहा कि आप तारीख़ में पढ़े रहें, जान बचाना अहम है, तारीख़ की अहमियत नहीं है। देखिए, तारीख़ कौमों का हाफिज़ा होती है, और अभी डॉक्टर इकबाल जावेद साहब का जो तौसी लेक्चर रहा उसमें उस्मानिया की जो तारीख़ रही है वो ख़ुद समझिए कि आँख खोल देने वाली है। और ऐसा महसूस होता है कि ये जो KCR की हुकूमत है, ये हुकूमत हमारी तारीख़ी विरसे को मिटा देना चाहती है, इसका तहफ़्फ़ुज़ करना नहीं चाहती। आज के डिस्कशन में यूनानी दवाखाना उस्मानिया समझिए कि चार मीनार की भी बात आई और उस्मानिया दवाखाने की भी बात आई। यूनानी दवाखाने का भी बहुत बुरा हाल है और उसको ख़त्म करने की कोशिशें, साजिशें चल रही हैं। तो इंशाअल्लाह एक बड़े पैमाने पर इस सिलसिले में न सिर्फ गौर किया जाएगा और बल्कि समझिए कि चलो उस्मानिया बचाने के लिए अगर ज़रूरत पड़ेगी तो वो मार्च भी किया जाएगा, चलो उस्मानिया बचाने के लिए। तो इस सिलसिले में बहरहाल आज का एक ये छोटा सा इजलास तौसी लेक्चर के उन्वान पर रखा गया था। इसको आगे कैसे बढ़ाया जाएगा, बाहमी मशवरे के ज़रिए समझिए कि काम आगे बढ़ाया जाएगा। बहुत सारे ज़िम्मेदार आज के इजलास में बहरहाल मौजूद भी नहीं थे, क्योंकि शॉर्ट नोटिस पे रखा गया था। अज़ीज़ पाशा साहब हैं, निसार एडवोकेट साहब हैं, इकबाल जावेद साहब हैं, ये सारे लोग हैं। सबसे समझिए कि मशवरा किया जाएगा और कई सोशल एक्टिविस्ट भी समझिए कि आज के इजलास के ताल्लुक़ से मालूमात भी हासिल किए हैं। तो एक ब्रॉड समझिए कि उसमें ये मूवमेंट चलाया जाएगा ताकि तहफ़्फ़ुज़ हो उस्मानिया का और हमारी तारीख़ का। शुक्रिया। आज जहां हम जो है उस्मानिया हॉस्पिटल के बारे में बात करने के लिए बैठे हैं, जिसमें तहरीक मुस्लिम शब्बान के कन्वीनर सदर साहब मुश्ताक मालिक साहब हैं और डॉक्टर इकबाल जावेद साहब हैं और निसार साहब एडवोकेट साहब भी आए थे और बहुत सारे दूसरे जो पार्टिसिपेंट्स हैं। तो हम यही समझ रहे हैं कि ये तारीख़ी वरसाई नहीं, बल्कि इसकी अगर तारीख़ को दे तो बहुत अचंभा होता है। और जबकि इसको जब इंटैक्ट जैसी एक्सपर्ट कमेटी जो
یہ تمام جتنے بھی بلڈنگس ہیں ہیریٹیج بلڈنگس کے بارے میں کوئی ایکسپرٹ کمیٹی تو انٹیک ہے. انٹیک والے آ کے بولے کہ 100 سال تک یہ بالکل رہ سکتی اسٹیبل ہے, خالی اوپر جو ہے نا یہ وہ کرنا ہے تو کر لیجئے, مگر بلڈنگ بالکل مستحکم ہے, تو اس کو انہدام کرنے کا سوال پیدا ہی نہیں ہو سکتا. اور اگر اس کی اچھی نگہبانی ہوئی, جیسا ڈاکٹر اقبال جاوید صاحب بول رہے ہیں کہ 200 سال تک چل سکتا بلکہ, تو اس سے خود ہم کو اندازہ لگتا ہے کہ یہ ہاسپٹل جو سارے نظام حیدرآباد ہی نہیں بلکہ سارے ہندوستان میں اس کا ایک بہت بڑا امپورٹنٹ رول ہے, اور جس میں غریب غربا جو ہزاروں کی تعداد میں آ کے جو ہے نا یہاں پر علاج وغیرہ معالجہ کرا لیتے ہیں. دیکھیں تو اندازاً دیکھا گیا تو سال میں کم سے کم 8 لاکھ کے قریب لوگ آؤٹ پیشنٹ, اور وہاں پر جو بستر ہے اور اس لحاظ سے ان پیشنٹ کو اگر دیکھیں تو 60,000 کے قریب لوگ جو ہے نا اوسطاً ہر سال اتنے لوگ استفادہ حاصل کر رہے ہیں. اب کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا ایک ہمارے کوئی ذمہ داران جو ہے نا یہ بول دیں کہ اس کو جو ہے نا اس کو انہدام کر دینا چاہیے. یہ شکستہ حالت میں کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو بھی ہے یہ اس کے پیچھے کیا راز ہے مجھے سمجھ میں نہیں آتا, مگر بالکل میں ایز اے کمیونسٹ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غریبوں کے مفاد کے خلاف ہے. یہ جو غریب جو بیچارے جو ہے نا جن کے پاس پیسہ نہیں ہے, اور میں دیکھتا ہوں بڑے بڑے کارپوریٹ ہاسپٹل میں غریب کیا اپنی حیث و 1 ایکڑ 2 ایکڑ زمین بیچ کے یہاں آ جاتے, اس کے بعد زندگی بھر مفلسی میں رہتے. مگر یہاں پر بڑے بڑے ڈاکٹرز, نامور ڈاکٹرز یہاں پر رہیں, تو وہ ڈاکٹروں کے ہاتھوں میں آپریشن ہوا تو اتنے تمام غریب غربا کو جب جو ہے نا اس کا فائدہ حاصل ہو رہا, تو ایک حکومت کو یہ کہنا کہ اس کو جو ہے نا ہم بند کر دیں گے تو بہت ہی بڑی افسوسناک بات ہے. میں یہ سمجھوں گا کہ جتنے بھی لوگ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں اس کے بارے میں کمر بستہ ہو کر حکومت کو وارننگ دیں کہ خبردار, یہ نہیں ہو سکتا, عثمانیہ ہسپتال بند نہیں ہوگا. جب اس کا جب انٹیک جیسی ایکسپرٹ باڈی جو ہے نا رپورٹ دے چکی ہے کہ 100 سال تک ہے نا یہ اسٹیبل رہے گی بلڈنگ, تو اس کا پورا بھرپور استفادہ ہے نا اٹھانا چاہیے. تو اس کے لیے ہم سوچیں آنے والے دنوں میں کیسا اس کے لیے تمام رائے عامہ ہموار کر کے کیسا اس کے بارے میں ایک ایجوٹیشن چلائیں, تاکہ حکومت کو مجبوراً یہ سمجھنا پڑے کہ ہاں ہم جو بھی اس سے پہلے جو سمجھے تھے وہ غلط فیصلہ تھا. عثمانیہ جو ہے ایک دارالشفا ہے, یہاں پہ کئی لوگ شفا حاصل کرے ہیں. میرے دوست, میرے ہندو دوست یہ کہتے ہیں کہ عثمانیہ جو ہے دھنونتری کا مندر ہے. دھنونتری وہ گاڈس ہے جو شفا دیتی ہے, یہ وشنو کا اوتار ہے. اور سنت صاحب یہ دارالعلم ہے, یہاں پہ ہم علم حاصل کرتے ہیں طب کا. اور میرے دوست کہتے ہیں کہ یہ سرسوتی کا مندر ہے, اور ہم سب مل کے کہتے ہیں یہ ہماری ماں ہے. جب ہم اس کالج میں آئے تھے ہم کچھ بھی نہیں تھے, ہمارے پاس سائیکل بھی نہیں تھی. ہم یہاں علم حاصل کر کے آج دنیا کا دولت اور علم کی دولت یہ سب ہم حاصل کر رہے ہیں. ہم سارے دنیا میں پھیل گئے ہیں. میرے ساتھیوں کے پاس امریکہ میں ہیلی کاپٹرز ہیں. یہ لوگ بولتے ہیں یہ سب ہمیں حاصل ہوا عثمانیہ سے, اس کو بچانا چاہیے, اس کو توڑنا نہیں چاہیے. اور یہ جو ہے دارالسلام ہے, یہاں پہ ہم کو سلامتی ملتی ہے. یہ دار شہادت بھی ہے. ہم لوگ تلنگانہ حاصل کرنے کے لیے ہمارے جو تلنگانہ کے حیدرآباد کے جتنے جی تھے اور جتنے لوگ تھے یہ سب یہاں شہید ہوئے ہیں, یہاں پہ دم توڑے. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کو بچایا جائے. یہ خیال ہی نکال دے ہمارے دماغوں سے کہ اس کو ہم توڑیں گے. اس کو توڑنا ہمارے لیے بدقسمتی ہوگی اور ایک بدشگون ہوگا. کڈنی کے امراض سے پریشان مایوس لوگوں کے لیے خوشخبری, R&S یونانی فارمیسی کڈنی اور گال بلیڈر سٹون کے خاتمے کا ذریعہ. اب UNI سٹون کیپسولز کے ذریعے خاتمہ کیجیے. نو آپریشن, نو سائیڈ ایفیکٹس, 100% ریزلٹ. صرف UNI سٹون کیپسول سے مستحق لوگوں کے لیے خصوصی رعایت. پھر سے پتھری نہ ہونے کا مکمل علاج. درد, کانسٹیپیشن اور پرانے قبض سے نجات پائیے. آج ہی تشریف لائیں. R&S یونانی فارمیسی, فرسٹ فلور, سینڈیکیٹ بینک, بہادرپورہ ایکس روڈ, حیدرآباد. کانٹیکٹ 9703 939 436 9063 383760.